अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने पिछले दिनों देखा हरूफ लीन को, और आज हम सीखेंगे खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को। ठीक है, यानी हरूफ मद्दा ही की तरह ये होते हैं। जिस तरह से हरूफ मद्दा दो तरह के होते हैं, अलिफ साकिन मा कबल ज़बर, वाव साकिन मा कबल पेश और या साकिन मा कबल ज़ेर हो, तो वो हरूफ मद्दा कहलाते हैं, जैसा कि हम पीछे सीख चुके हैं। हरूफ मद्दा की दूसरी जो किस्म है वो है खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। अगरचे इनकी शक्ल हरूफ मद्दा जैसी नहीं, लेकिन ये कायम मुकाम हरूफ मद्दा होते हैं, क्योंकि ये आवाज़ और मिक़दार में हरूफ मद्दा की तरह एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़े जाते हैं। लेकिन इसकी शक्ल क्या है, थोड़ी सी इस तरह से चेंज होती है। जैसे खड़ा ज़बर, ये आप लोगों को इन्हीं हरूफ के ऊपर ये हरकत नज़र आ रही हैं। ठीक है, ये आवाज़ जो है और मिक़दार में हरूफ मद्दा की तरह एक अलिफ के बराबर ही इनको खींचकर पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले खड़ा ज़बर देख लेते हैं और खड़ी ज़ेर को और उल्टे पेश को। इसकी सबसे पहले पहचान बहुत ज़रूरी है कि खड़ा ज़बर, ज़ेर और पेश ये किस शक्ल में आएंगे। जो खड़ी ज़ेर होती है वो हर्फ के नीचे, और उल्टा पेश वो पेश की तरह ही हर्फ के ऊपर होते हैं। खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को हरूफ मद्दा यानी अलिफ, वाव और या की तरह एक अलिफ के बराबर ही खींचकर इसे पढ़ना चाहिए, क्योंकि खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा, खड़ी ज़ेर या मद्दा और उल्टा पेश वाव मद्दा के कायम मुकाम होता है। इसी तरह अगर हम आगे मज़ीद देखते हैं तो नून और मीम को अदा करते वक्त आवाज़ जो है नाक में ज़रूरत से ज़्यादा ना जाए, क्योंकि यहाँ पर तशदीद की अलामत मौजूद नहीं जिसको हम नाक में ठहराएंगे। ठीक है, इस चीज़ का ख्याल रखना है। जैसे अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू। यानी इसको बिल्कुल उसी तरह खींचना है जैसे हरूफ मद्दा को खींचा जाता है। ठीक है, यानी बा बी बू नहीं पढ़ना हमने, बा बी बू बिल्कुल ऐसे ही अलिफ मद्दा, या मद्दा और किस तरह वाव मद्दा के तरीके पर ही इसको भी खींचना है। चलिए मेरे पीछे पढ़ने के लिए इरम आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू, बा उल्टा पेश बू, बा बी बू, बा बी बू, ता खड़ी ज़बर ता, ता खड़ी ज़बर ता, ता खड़ी ज़ेर ती, ता खड़ी ज़ेर ती, ता उल्टा पेश तू, ता उल्टा पेश तू, ता ती तू। ता ती तू। राबिया। सा खड़ी ज़बर सा, सा खड़ी ज़बर सा, सा खड़ी ज़ेर सी, सा खड़ी ज़ेर सी, सा उल्टा पेश सू, सा उल्टा पेश सू, सा सी सू, सा सी सू। जीम खड़ी ज़बर जा, जीम खड़ी ज़बर जा, जीम खड़ी ज़ेर जी, जीम खड़ी ज़ेर जी, जीम उल्टा पेश जू, जीम उल्टा पेश जू, जा जी जू, जा जी जू। जी नेक्स्ट आ जाएं। आफरीन। हा खड़ी ज़बर हा,
ہا کھڑا ہا کھڑی زبر ہا ہا کھڑی زبر ہا ہا کھڑی زیر ہی ہا کھڑی زیر ہی ہا الٹا پیش ہو ہا الٹا پیش ہو ہا ہی ہو ہا ہی ہو خو کھڑی زبر خو خا کھڑا زبر خا خو کھڑی زیر خی خا کھڑی زیر خی خو الٹا پیش خو خا الٹا پیش خو خو خی خو خا خی خو خو خی خو خا خی خو اچھا بیٹے آپ نے اس کو خو کو پر پڑھنا ہے. ایک ہوتا ہے نا ہا نہیں خو کہنا ہے, ٹھیک ہے. خو خی خو خا خی خو شاباش. زرینہ دال کھڑے زبر دا دال کھڑی زبر دا دال کھڑی زیر دی دال کھڑی زیر دی دال الٹا پیش دو دال الٹا پیش دو دا دی دو دا دی دو زال کھڑا زبر زا زال کھڑا زبر را زال کھڑی زیر زی زال کھڑی زیر ری زال الٹا پیش زو زال الٹا پیش زو زا زی زو را زی زو رو کھڑی زبر رو رو کھڑی زبر رو رو کھڑی زیر ری رو کھڑی زیر ری رو الٹا پیش رو را الٹا پیش رو رو ری رو را ری رو زا کھڑی زبر زا زا کھڑی زبر زا نہیں زا نہیں, نرمی والا نہیں ہے, یہ صفیر والا لیٹر ہے. زا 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 کھڑی زیر زی زا کھڑی زیر زی زا الٹا پیش زو زا الٹا پیش زو زا زی زو زا زی زو فرحت سین کھڑی زبر سا سین کھڑی زبر سا سیٹی کی طرح. سین کھڑی زیر سی سین کھڑی زیر سی سین الٹا پیش سو سین الٹا پیش سو سا سی سو سا سی سو شین کھڑا زبر شا شین کھڑی زبر شا شین کھڑی زیر شی شین کھڑی زیر شی شین الٹا پیش شو شین الٹا پیش شو شا شی شو. شا شی شو ٹھیک ہے, اب میں بغیر ہجے کے آپ لوگوں کو یہاں پہ سکھاتی ہوں مزید. سو سی سو, یہ صوت حروف متعالیہ میں سے اسے پورا ادا کرنا ہے. جی پڑھیں. فا سی سو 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 دو دی دو ضا ضی ضو تو تی تو. طا طی طو اچھا تو نہیں, تو طا طی طو
غلیظ غلیظ نرمی کے ساتھ ذو جی صوبیہ وسط حلق سے ادا کرنا ہے اسے غی نہیں غی زیر کے ساتھ اچھا غین کو پر پڑھنا ہے مدیحہ فیفو قیقو کاکیکو لالیلو مامیمو اچھا نہیں ماما جیسے اور مامو یہ والا الفاظ نہیں نکالنے، یعنی ناک میں ہم نے آواز کو نہیں لے کر جانا، ٹھیک ہے؟ یہ میں نے پہلے ہی اوپر بتا دیا تھا۔ یہ جوف دہن سے آپ نے الف مدہ کو نکالنا ہے، تو کس طریقے سے ما می مو شاباش نا نی نو شاباش تبسم وا وی وو ہا ہی ہو نہیں، یہ اقصی حلق سے نکالنا ہے، ہا ہی ہو جی پڑھیں آ ای او یا ی یو جی ٹھیک ہے۔ یہاں تک ماشاءاللہ سے ہم لوگوں نے کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش کی تختی کو دیکھا اور اس کی ادائیگی کو سیکھا۔ اپنے اس پریکٹس کو آپ لوگوں نے جاری رکھنا ہے، اوروں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔